अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त बात ये हो रही है कि आम इंतखाबात के लिए एस्टैब्लिशमेंट एक रोल अदा करने के लिए तैयार है। सियासी जमातों से ये कहा जा रहा है कि आम इंतखाबात के लिए आप बैठकर बात करें, अगला जो निगरान सेटअप है उसके खदोखाल तय किए जाएँ और अक्टूबर में इलेक्शंस की बातें हो रही हैं। ये फ़ैसला कहाँ पर हुआ कि सॉफ्ट इंटरवेंशन की जाएगी, एस्टेब्लिशमेंट सियासतदानों को कहेगी। एक तो आपको इस वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि ये फ़ैसला किसने किया, कैसे हुआ, इसकी बैकग्राउंड क्या है और अब आगे इस हवाले से क्या होगा। और दूसरा, इस पर जो पीडीएम की जमातों का रिएक्शन आया, जो मौलाना फजलुर रहमान की गुफ्तगू है, जो मरियम नवाज़ की गुफ्तगू है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडरान जो गुफ्तगू कर रहे हैं, वो मैं आपको सुनवाऊंगा। तो अब ये बात इन पीडीएम के कायदीन की गुफ्तगू सुनकर ये बात बिल्कुल एक सामने आ रही है। ये दबे दबे अल्फाज में जो कि आहिस्ता आहिस्ता खुलते जा रहे हैं, ये बता रहे हैं कि जनाब हम जो कुछ भी कर रहे थे, जो भी हमने नो कॉन्फिडेंस किया, इसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट का ही हाथ था। ये अब पीडीएम के कायदीन कह रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सबसे पहला इनका टारगेट है कि ताकि वहाँ पर जो हमजा शहबाज के हवाले से जो मंडे को समाअत होनी है, वहाँ पर वो चाहते हैं कि फ़ैसला इन्फ्लुएंस हो। और जो ये कह रहे हैं बात, मैं आपको सारी गुफ्तगू सुनाऊंगा, खुद फिर आप फैसला कर लीजिएगा कि वो क्या है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ कि ये फ़ैसला कहाँ पे हुआ। पिछले चंद दिनों से पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तान के जो अहम इदारे हैं, मक़तदर इदारे हैं, वहाँ पर इस बात पर प्राइवेट कन्वर्सेशंस में ज़राए हमें ये बता रहे हैं कि ये बात हो रही थी। ऑफिशियली इस हवाले से कोई वर्ड नहीं है। जो पल्स आ रही थी, पल्स के बारे में भी रिपोर्टेडली ये बताया गया कि जो नौजवान ऑफिसर्स हैं, जो फील्ड में जो लोग हैं, ऑफिसर्स की जो फैमिलीज़ हैं, वो बहुत बड़ी तादाद में, यानी 90% तक वो लोग ये समझते हैं कि सियासत में फ़ौज को मुलव्वस नहीं होना चाहिए। और ये जो हुकूमत पीडीएम की, इसके बारे में तासुर है कि पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट इसको सपोर्ट कर रही है, तो इससे पाकिस्तानी फ़ौज का इमेज ख़राब हुआ है और फौरी इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। ये रिपोर्ट्स इस तरह की आ रही थी। इसलिए एक बड़ा अहम इजलास हुआ जिसकी सदारत चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने की और पाकिस्तानी अफवाज के सरबराहान ने उसमें शिरकत की। और इसमें जो सिक्योरिटी के मामलात थे पाकिस्तान के, वो डिस्कस किए गए। ऑफिशियली ये बिल्कुल नहीं कहा गया, ना ये बताया गया कि यहाँ पर कोई सियासी गुफ्तगू हुई है। पाकिस्तान की इंटरनल सिक्योरिटी में इस वक्त जो फैक्टर है सियासी जमातों का, उस पर भी बात हुई है, ये ऑफिशियली नहीं बताया गया। लेकिन पाकिस्तान की इकोनॉमी डिस्कस हुई। वहाँ पर जो डॉलर की प्राइस, जिस तरह डॉलर ऊपर जा रहा है, रुपया नीचे जा रहा है, स्टॉक मार्केट में जो हो रहा है, महंगाई जिस तरीके से हो रही है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट रुक गई है और पाकिस्तान को जितने पैसे चाहिए, क्योंकि आईएमएफ के 1.7 बिलियन डॉलर लेने के लिए भी 4 बिलियन डॉलर चाहिए, जिसके लिए ऑर्डिनेंस पास किया गया कि मुल्की असासे फ़रोख्त कर दिए जाएं, प्रोसेस सारा बाईपास कर दिया गया। ये सारी चीज़ें उस मीटिंग में डिस्कस हुई और उसके बाद कंसेंसस से पूरा यूनानिमसली ये फैसला किया गया कि ये अब ज़रूरत है कि लोगों को का फ्रेश मैंडेट हासिल किया जाए। लोग जिस पार्टी को चाहते हैं, जिस शख्सियत को चाहते हैं, उसको गवर्नमेंट में लाया जाए, एक इंतखाबात करवाए जाएं, लेकिन ऐसे इंतखाबात जो ट्रांसपेरेंट हों, जो शफाफ हों, जिसके नताइज पर तमाम पाकिस्तानी कौम यकीन करे। अब जब ये सारा फ़ैसला हो गया तो ये फ़ैसला पीडीएम के लिए बड़ा गैर मुतवक्को था, क्योंकि आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान ये कह रहे हैं कि हमें ये गारंटी दी गई थी कि जनाब अब अगले ये 2023 में इंतखाबात होंगे, उसके एंड में आप अपनी टर्म पूरी करेंगे, इसलिए हमने ये सारे डिसीजन लिए। लेकिन जो मीटिंग हुई आर्म फोर्सेस के सरबराहों की हमारी, और जिसको चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने चेयर किया, उसमें ये बात तमाम शुरका के सामने थी कि 4 महीने में शहबाज हुकूमत की जो परफॉर्मेंस है इंतहाई अनइम्प्रेसिव है। जिनको तजुर्बाकार समझा गया था, ये समझा गया था कि वो मामलात को बेहतर करेंगे, इन्होंने तो अपना ही जो एहतसाब के जो मुकदमात थे, इनका तो फोकस ये है कि वो ख़त्म हो जाएं। जो नैब की इन्होंने कानून साजी करके तो उसके दांत निकाले हैं
اور پھر جس طریقے سے ایک جعلی اپوزیشن بنا کے اہم تعیناتیاں جو یہ کرنا چاہ رہے تھے اور کی ہیں انہوں نے، نیب کے چیئرمین کی ہے، تو یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ اس فیصلے کا باعث بنی کہ ان کو آپ الیکشن کی طرف جانا چاہیے۔ اور دوسرا جو حمزہ شہباز کی جو وزارت اعلیٰ ہے، یہ ذرائع مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ جو ایگریمنٹ تھا، جو مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں، زرداری صاحب کہہ رہے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ایگریمنٹ تھا اس میں حمزہ شہباز کی شاید وزارت اعلیٰ طے نہیں تھی، لیکن جس انداز میں شریف خاندان نے یہ کرنے کی کوشش کی، شہباز شریف نے یہ کرنے کی کوشش کی، اسٹیبلشمنٹ نے اس چیز کو پسند نہیں کیا۔ اب یہ جب فیصلہ ہو گیا، یہ میں سارے آپ کو وہ محرکات بتا رہا ہوں جن کی وجہ سے یہ فیصلہ ہوا، انہوں نے یہ بات کرنا شروع کر دی۔ اب مولانا فضل الرحمان کیا کہہ رہے ہیں؟ ہمیں یہ ہدایات دی جا رہی ہیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے، آپ نے یہ نہیں کرنا، تو پھر ہماری پرفارمنس کیا ہو سکتی ہے؟ ہمیں یہ کہا گیا کہ الیکشن جو ہیں وہ 2023 میں ہوں گے، تو ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ اب بیسیکلی جو اسی طرح رات خواجہ سعد رفیق نے، اور جو لاہور میں جلسہ ہوا میں آپ کو بتا رہا ہوں، لبرٹی میں جلسہ تھا، وہاں پر انہوں نے ناچنے گانے والے بھی بلائے، آپ یقین کریں 1000 سے زیادہ لوگ نہیں تھے وہاں پر۔ خواجہ سعد رفیق تھا وہاں پر، رانا مشہود تھا وہاں پر، عطا اللہ تارڑ تھا، مسلم لیگ نون کی ساری قیادت تھی، مریم نواز نے بھی آنا تھا وہاں پر، لیکن یہ بتایا گیا ہے کہ بندہ ہی کوئی نہیں تھا، کوئی لوگ نکلے ہی نہیں، بالکل یعنی فارغ کر دیا لوگوں نے۔ اور یہ جو چیز ہے اس کی، کیونکہ جو ان پاپولر گورنمنٹ ہے اور ان کے جس طریقے سے وہ یہ بڑکے شڑکے مار رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ یہ تو ایک لائبلٹی بن گئے ہیں، اب ان سے جان چھڑائیں۔ اب آصف زرداری نے آ کے چودھری شجاعت کو ملا کے یہ ساری کہانی بنائی اور یہ کہا اسٹیبلشمنٹ کو کہ ہمیں موقع دیں، ہم پنجاب میں اپنی ہم فتح کر سکتے ہیں پنجاب کو اور اپنی اکثریت دکھا سکتے ہیں، لیکن جو انداز اپنایا گیا وہ آئینی اور قانونی نہیں تھا، کیونکہ جو پارٹی ہیڈ ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، یہ تو پارلیمانی پارٹی کا فیصلہ ہے، پارلیمانی لیڈر کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اور پھر 10 کے 10 جو اراکین کاف لیگ کے انہوں نے حمزہ شہباز کے خلاف ووٹ دے دیا چودھری پرویز الہی کو، تو سپریم کورٹ اس فیصلے کو سسٹین ہی نہیں کر سکتی۔ آصف زرداری، مریم نواز، مولانا فضل الرحمان یہ کہہ رہے ہیں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے کہ آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا، ہمیں موقع پورا دیں، اور یہ آپ عدلیہ سے کہیں کہ جناب وہ فیصلہ کرے حمزہ شہباز کے حق میں۔ اب عدلیہ جو ہے اس چیز کو سسٹین نہیں کر سکتی، اس چیز کو سپورٹ نہیں کر سکتی، یہ اصل جھگڑا ہے، یہ اصل لڑائی بن گئی ہے۔ اور اس میں یہ کہنا شروع کر دیا مسلم لیگ نون نے کہ اگر فل بینچ نہیں ہوا تو ہم یہ فیصلہ نہیں مانیں گے۔ وہ یہ تھریٹن کر رہے ہیں، ایک تو اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم ساری جو آپ کے ہماری ڈیل ہوئی وہ ہم ساری اس کا راز افشاں کر دیں گے، ہم وہ چوکوں پہ لے آئیں گے۔ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ نیوٹرل نہیں ہوئے، ادارے نیوٹرل ہیں، یہ حوالہ دے رہے ہیں جنرل باجوہ کا، یہ حوالہ دے رہے ہیں DGISI کا، نام نہیں لے رہے لیکن ان کو ڈرا رہے ہیں، ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ بتائیں گے لوگوں، اب یہ سچ ہے یہ جھوٹ مجھے نہیں پتا، لیکن ان کے قریبی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اگلے 2-3 دنوں میں آپ دیکھیں گے پاکستانی فوج کے بارے میں جو مغلظات یہ بکیں گے، پاکستانی جو جرنیل ہیں ان کے بارے میں، اور جو سپریم کورٹ کے جج صاحبان ہیں، یہ اس میں چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن بھی آ جائے اور بارز بھی آ جائیں۔ ابھی تک انہیں کامیابی حاصل نہیں ہوئی، لیکن پچھلے 24 گھنٹے میں ہر ایک گھنٹے کے بعد ان کا لیڈر مین سٹریم میڈیا پہ آتا ہے، سوشل میڈیا پہ انہوں نے ججز کو اور فوج کو گالیاں نکالنا شروع کی ہیں تاکہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے فیصلہ یہ حمزہ شہباز کے حق میں لیں اور پھر اسٹیبلشمنٹ کے پاس جائیں اور کہیں کہ دیکھیں پنجاب ہم نے فتح کر لیا ہے، آپ اپنے وعدے کے مطابق ہمیں ٹائم دیں۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، انہوں نے یہ انہیں کمیونیکیٹ کر دیا ہے کہ اس موجودہ صورتحال میں جو اقتصادی صورتحال ہے، جو بارڈر پر صورتحال ہے، جو لوگوں نے اپنی رائے دی ہے، اس جعلی حکومت کو، اس ان پاپولر حکومت کو اگر کنٹینیو کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے بیساکھیاں فراہم کی تو پھر اس کا نقصان پاکستان کو اتنا زیادہ ہو جائے گا کہ وہ ارریپریبل ہے۔ یہ کہانی ہے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، مزید اس کے انسائیڈ کیا ہے، اب بات کہاں تک جا رہی ہے، کون کس سے کیا کہہ رہا ہے، جلد انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔